कौमी असम्बली के इजलास में और सेनेट के दोनों का इजलास था। अपोजिशन ने एहतजाज किया है, हंगामा आराई की है दोनों ऐवानों में, और कोरम भी दोनों ऐवानों में टूट गया था। इशू है पेट्रोलियम प्राइसेस का। गुज़श्ता रात हुकूमत ने जो 8 रुपये 3 पैसे पेट्रोल पर बढ़ाए हैं, बाकी जो मसनूआत है पेट्रोल की वो भी इन्होंने उनकी कीमतें भी बढ़ाई हैं। लोग चीख उठे हैं कि भाई 2 दिन पहले वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जो हैं वो रिलीफ का ऐलान कर रहे हैं कि जी आटा ते घी ते दालें जो हैं वो सस्ती कर दी जाएंगी 30%, लेकिन दूसरे दिन नतीजा ये निकला है कि चीनी 120 से 160 रुपए तक चली गई है। और अब पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें आप 3 चीज़ों की कीमतें कम करके आप जो हैं 6 चीज़ें 3-4 गुना बढ़ा देते हैं, महंगाई कर देते हैं, तो अवाम को रिलीफ तो हुआ नहीं। तो आज इस पर कौमी असम्बली में भी अपोजिशन ने एहतजाज किया है और सेनेट में भी। कौमी असम्बली का इजलास जो है डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी की सदारत में शुरू हुआ और उसमें ख्वाजा आसिफ जो है नून लीग की तरफ से, उन्होंने अपना नुक्ता एतराज़ पर एहतजाज किया और पेट्रोलियम प्राइसेस पर हुकूमत को आड़े हाथों लिया कि हुकूमत रात के अंधेरे में पेट्रोलियम प्राइसेस इतनी इन्होंने बढ़ा दी हैं कि लोग अभी परेशान हैं, चीख रहे हैं लोग, और हुकूमत का प्लान ऐसा लग रहा है और सुन भी रहे हैं, लोग कह रहे हैं कि 170 तक पेट्रोल जो है हुकूमत फ़ी लीटर जो है वो करने वाली है। इस पर भी एहतजाज किया और ये भी मुतालबा किया कि हम मुतालबा कर रहे हैं कि बाकी इशूज़ पर हुकूमत ब्रीफिंग दे रही होती है, ऐवान को एतमाद में ले रही है, तो ये अवाम का मसला जो है प्योर अवाम का इशू है। इस पर कौमी असम्बली में डिबेट कराई जाए, बहस कराई जाए, और जो TLP के साथ जो मुआहदा किया गया है, खुफिया मुआहदा, उसको भी मंजर आम पर लाया जाए, अवाम के सामने रखा जाए, बताया जाए कि TLP के साथ मुआहदे में क्या क्या मामला तय किए गए हैं और कितने लोग मारे गए हैं, शहीद हुए हैं, कितने लोग ज़ख्मी हुए हैं, कितना मुल्क का जो है लोगों का, शहरियों का, रियासत का कितना नुकसान हुआ है, इस पर भी डिबेट की जाए। तो एहतसाब के हवाले से भी ख्वाजा आसिफ ने हुकूमत पर तनकीद की है कि एहतसाब भी इनका यकतरफा चल रहा है। जो इस साइड पे अपोजिशन में बैठे लोग हैं इनके लिए एहतसाब हो रहा है, इनका एहतसाब हो रहा है, और जो हुकूमती साइड पर लोग जो बैठे हैं PTI में जो शामिल हैं वो उनको दूध से नहला दिया गया है, तो उनका कोई एहतसाब नहीं हो रहा। तो ख्वाजा आसिफ की तनकीद के दौरान ही आगे कार्रवाई बढ़ाएं डिप्टी स्पीकर। उससे पहले राना तनवीर ने कोरम की निशानदेही कर दी कौमी असम्बली में, फिर गिनती की गई तो कहा गया कि जी जब कोरम टूट गया है तो जब तक कोरम पूरा नहीं होता तब तक इजलास की कार्रवाई मौखर कर दी गई। फिर दोबारा जब डिप्टी स्पीकर आए कासिम सूरी इजलास की सदारत करने, तो दोबारा गिनती कराई और गिनती कराई तो कोरम पूरा नहीं था। फिर इजलास जो है मुलतवी कर दिया गया। तो ये कोरम का मसला सिर्फ आज का नहीं है, ये पिछले पूरे सेशन में कोरम का मसला हुकूमत के साथ रहा है। हुकूमती मेंबरान जो हैं वो अदम दिलचस्पी रख रहे होते हैं ऐवान में। क्योंकि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जो है वो खुद आते नहीं हैं, खुद पार्लियामेंट को अहमियत देते नहीं हैं। पार्लियामेंट में जब वज़ीर आज़म आते हैं तो मेंबरान और वज़रा भी अपने आप को पाबंद बाउंड समझते हैं कि भाई वज़ीर आज़म भी बैठे हैं ऐवान में तो हम भी जाएं, वज़ीर आज़म देखेंगे हमें भी कि यार कहीं नज़र पड़ जाएगी, या किसी का काम होता है, कोई दरख्वास्त लेके आता है, दस्तखत कराई, वज़ीर आज़म वैसे तो नहीं मिलते। तो ये चीज़ें लोगों को ज़हन में होती हैं, इसलिए वो मेंबरान आते भी हैं। जब वज़ीर आज़म नहीं आते तो वज़रा नहीं आते, वज़रा भी नहीं आते तो पार्लियामेंट के जो मेंबरान हैं, उनके अरकान हैं, वो भी फिर पार्लियामेंट को अहमियत नहीं देते। तो तनकीद जो PTI पर हो रही होती है कि पार्लियामेंट को ये बेतौकीर कर रहे होते हैं या बेतौकीर और बेवक़्त करने के लिए आए हैं, किसी एजेंडे के तहत आए हैं, PTI के हुक्मरान मुसल्लत किए गए हैं, तो इनके रवैयों से ऐसा लग रहा होता है कि वाकई ही ये किसी एजेंडे के तहत आए हुए होते हैं। तो आज भी इजलास में कोई बड़ी कार्रवाई, किसी भी किस्म की कार्रवाई नहीं हो सकी। सिर्फ इतना हुआ कि फ़ारूक नसीम ने एक करारदाद, एक तहरीक पेश की कि ये ऐवान क्योंकि मंडे को इस कौमी असम्बली के हाल में जो कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी है उसका इजलास होने जा रहा है स्पीकर की सदारत में। उसमें अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ, बिलावल भुट्टो जरदारी, तमाम जमातों के पार्लिमानी लीडर्स शामिल हैं। तो उस इजलास के लिए कौमी असम्बली के ऐवान को कन्वर्ट कर दिया गया कमेटी रूम में।
کہ یہ چیمبر استعمال کرنے کی اجازت دی جائے پارلیمانی کمیٹی کے اجلاس کے لیے، تو اس کی قرارداد منظور کی گئی۔ باقی اس کے علاوہ خواجہ آصف کا احتجاج تھا، کوئی اس کے علاوہ کارروائی نہیں ہوئی۔ اسی طرح سینٹ کا بھی وہی حال کہ وقفہ سوال ہوا، وقفہ سوال کے بعد یوسف رضا گیلانی اپوزیشن لیڈر اٹھے اور انہوں نے بھی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے پر احتجاج کیا۔ پھر مشتاق احمد ہیں جماعت اسلامی کے، انہوں نے احتجاج کیا۔ مصطفیٰ نواز کھوکھر ہیں پیپلز پارٹی کے، انہوں نے احتجاج کیا۔ شیری رحمان نے پھر کورم کی نشاندہی کر دی، وہاں پہ بھی کورم ٹوٹ گیا۔ اور سینٹ میں تو ایوان بالکل مچھلی منڈی بنا ہوا تھا، بڑا شور شرابہ، کوئی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی کہ کون کیا بول رہا ہے، کون کیا بول رہا ہے۔ اس طرح مچھلی منڈی ایک بنایا ہوا تھا ایوان کو، لیکن اپوزیشن نے اپنا احتجاج کیا، واک آؤٹ بھی کیا اور کورم بھی ٹوٹ گیا حکومت کا دونوں ایوانوں میں۔ یہ کورم پورا کرنا بھی حکومت کی ویسے ذمہ داری ہوتی ہے کہ سرکاری جو کارروائی ہے، سرکاری بزنس ہے، وہ چل رہا ہوتا ہے تو حکومت کا کام ہے کورم پورا کرنا، یہ اپوزیشن کا کام نہیں ہے۔ اپوزیشن کا کام کورم پورا کرنا تب ہوتا ہے جب اپوزیشن نے اپنی ریکیوزیشن پر کوئی اجلاس بلائے، اپنے ایجنڈے پر، یعنی ایجنڈا اپوزیشن کا ہو اور ریکیوزیشن کیا ہو، اجلاس بلایا اپوزیشن نے ہو، تو اس سیشن کی، اس اجلاس کی کا جو کورم ہے وہ اپوزیشن کی ذمہ داری بنتی ہے۔ باقی اس کے علاوہ ساری ذمہ داری حکومت کی بنتی ہے، لیکن حکومت پارلیمنٹ کو اہمیت نہیں دے رہی ہوتی۔ اور پارلیمنٹ کو کیا اہمیت دے، عوام کا جو حشر کر دیا ہے حکومت نے، جو مہنگائی بڑھا دی ہے، ہر دوسرے چوتھے دن پیٹرول مصنوعات بڑھائی جا رہی ہوتی ہیں، قیمتیں بڑھائی جا رہی ہوتی ہیں۔ جب پیٹرول مصنوعات کی قیمتیں بڑھتی ہیں تو ظاہر ہے ہر چیز بڑی مہنگی ہو جاتی ہے۔ اور اس دن بھی ہم نے یہ ڈسکس کیا تھا صدیق ساجد کے ساتھ، جو پروگرام کیا تھا جس دن وزیر اعظم نے یہ ریلیف پیکیج اناؤنس کیا تھا، کہ بھئی 3 چیزوں کی قیمتیں تو انہوں نے کم کر دیں، لیکن میں نے صدیق کو یہی کہا تھا، بہت سارے دوستوں نے وہ سنا ہوگا، میں نے کہا دیکھ لیجئے گا آنے والے 4 دن میں پھر 6 چیزوں کی قیمتیں اتنی بڑھا دی جائیں گی جو ادھر کی کسر ادھر سے نکال دیں گے، اور ہوا بھی یہی ہے۔ اب اپوزیشن یہ مطالبہ کر رہی ہے کہ بھیا اب عوام کو ریلیف صرف ایک ہی صورت میں مل سکتا ہے، وہ ہے پی ٹی آئی کی حکومت جان چھوڑے، پی ٹی آئی کی حکومت اب ختم ہونا چاہیے، نئے سرے سے انتخابات کرائے جائیں، کسی اہل حکمران جو ہیں وہ اقتدار پر لائے جائیں، تو یہ سب سے بڑا ریلیف ہوگا۔ باقی یہ جو جال سازی کر کے جو ریلیف اناؤنس کیا جا رہا ہوتا ہے کہ ہم 3 چیزیں 3% کم کر رہے ہیں، دوسرے دن پھر چینی 120 سے 160 روپے کر دی جاتی ہے، پیٹرول 8 روپے بڑھا دیا جاتا ہے، تو یہ کوئی ریلیف نہیں ہے۔ اب حکمرانوں کو جانا چاہیے۔ بہرحال اپوزیشن نے اپنا احتجاج کیا ہے دونوں ایوانوں میں۔ اب حکومت پیٹرولیم پرائسز میں اس میں کوئی کمی کرے گی نہیں کرے گی؟ بہت سارے دوست میرے سے فون کر کے پوچھ رہے ہیں کہ کوئی امکان ہے؟ لوگوں نے، ہمارے دوستوں نے، جن گاڑیوں والوں نے گاڑیاں نکالنا بند کر دی ہیں کہ بھائی ادھر سے ادھر تک جا رہے ہیں تو فیول اتنا مہنگا ہو گیا ہے کہ موٹر سائیکل، آج وہ پیپلز پارٹی کے ہیں بہرامند تنگی، وہ پارلیمنٹ لاجز سے سائیکل پہ آئے ہیں پارلیمنٹ، انہوں نے احتجاج کیا ہے۔ یہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھنے کے خلاف انہوں نے احتجاج کیا ہے کہ سینٹ کے اجلاس میں شرکت کے لیے وہ سائیکل پر آئے ہیں۔ تو اس کے بعد بہرحال اپوزیشن کا احتجاج تو چلتا رہے گا۔ حکومت کو کم از کم عوام کے ساتھ یہ حشر نہیں کرنا چاہیے، عوام کو ریلیف ایک طرف دیا جائے اور دوسری طرف اتنی مہنگائی، اتنی چیزیں مہنگی کر دی جائیں، پیٹرولیم کی مصنوعات یا چینی وغیرہ۔ تو دیکھتے ہیں حکومت اس پر آگے کیا لائحہ عمل طے کرتی ہے۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔